बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। शहर के पुलिस परेड ग्राउंड में यौम आज़ादी का जश्न शानदार पुरजोश माहौल में मनाया गया। निजामाबाद जिला हेडक्वार्टर के पुलिस ग्राउंड में जश्न आज़ादी तकरीब का शानदार पैमाने पर इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें बीसी कमीशन चेयरमैन एस निरंजन ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस तकरीब की क़यादत जिला कलेक्टर टी विनय कृष्णा रेड्डी ने की, जबकि कमिश्नर पुलिस निजामाबाद पी साई चैतन्य ने भी प्रोग्राम में शिरकत की। बीसी कमीशन चेयरमैन एस निरंजन ने परचम कुशाई की और कौमी तराने पर तिरंगे को सलामी दी। निजामाबाद पुलिस की जानिब से पूरा सर मार्च पास किया गया और मेहमानों और आला हुकाम को सलामी पेश की गई। इस जश्न आज़ादी तकरीब का इंतहाई तस्को एहतशाम के साथ एहतमाम किया गया, जिसमें तमाम महकमा जात के ओहदेदारों और मुलाजिमीन के अलावा आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एस निरंजन ने इस मौके पर अपने सरकारी खिताब में कहा कि कांग्रेस दौर हुकूमत में जिले निजामाबाद में बेशुमार फलाही व तरक्याती स्कीमात पर मौसर अमलावरी की जा रही है और आवाम हुकूमत की कारकर्दगी से खुश और मुतमईन है। मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने मुख्तलिफ महकमाजात की जानिब से कायम की गई स्टॉल्स का और तैयार की गई झांकियों का जायजा लिया और बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले मुख्तलिफ महकमाजात के ओहदेदारान और मुलाजमीन को अवार्ड व तौसीफनामे पेश किए गए और कई मुलाजमीन को मिडिल से भी सरफराज किया गया और बरसर खिदमत फौत होने वाले मुलाजमीन को खराज अकीदत पेश की गई। इस प्रोग्राम में स्कूली तलबा ने शानदार सकाफती मुजाहरे पेश किए। माजूर बच्चों ने भी अपने फ़न का शानदार मुजाहरा किया। बीसी कमीशन चेयरमैन और मेहमान खुसूसी एस निरंजन ने ज़िले के तमाम ओहदेदारान और मुलाजमीन के अलावा तमामी सियासी, समाजी, मजहबी कायदीन और रहनुमाओं के अलावा आवाम को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद पेश की। इस पुरसर तकरीब के अहम मेहमानों में अर्बन एमएलए धनपाल सूर्यनारायण, रूरल एमएलए डॉक्टर भूपत रेड्डी, आरमूर एमएलए पेद्दी राकेश रेड्डी, रियासती कोऑपरेटिव सोसाइटी चेयरमैन मानाना मोहन रेड्डी, रियासती ज़राई कमीशन रुकन गडगू गंगाधर, एडिशनल कलेक्टर अंकित, म्यूनसिपल कमिश्नर दिलीप कुमार, निजामाबाद आरडीओ राजेंद्र कुमार के अलावा दीगर ओहदेदार शामिल थे। जश्न आज़ादी के मौके पर जिला मुस्तक़र पर पुरसर तकारीब का एहतमाम किया गया। जिला पुलिस ओहदेदारान ने भी बढ़ चढ़ कर यौम आज़ादी तकरीब में हिस्सा लिया। पुलिस कमिश्नरेट में निजामाबाद पुलिस कमिश्नर पी साई चैतन्य ने कौमी परचम लहराया और कौमी तराने की धुन पर तिरंगे को सलामी दी और आवाम को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि पुलिस आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, लिहाजा आवाम की जिम्मेदारी है कि वो अपने मुल्क में अमन व अमान की बरकरारी के लिए पुलिस का ताउन करें, ताकि समाज से गैर समाजी अनासिर का खला कमा किया जा सके और जराइम की सरकोबी की जा सके। उन्होंने अवाम से दस्तूर और कानून का एहतराम करने और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारने की ख्वाहिश की। एडिशनल डीसीपी एडमिन जे बसवा रेड्डी ने भी अपने दफ्तर में परचम कुशाई अंजाम दी और आवाम को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद पेश की। इसी तरह एडिशनल डीसीपी एआर के रामचंद्र राव ने भी एआर हेडक्वार्टर में कौमी परचम लहराया और तिरंगे को सलामी दी और आवाम को दिली मुबारकबाद पेश की। मेरा धर्मा तू, तेरा सब कुछ मैं, मेरा सब कुछ तू।
نظام آباد میں یوم آزادی کا جشن نہایت ہی شاندار اور پرجوش انداز میں منایا گیا۔ ضلع کانگریس کمیٹی کے ترجمان و صدر ڈویژن 14 محمد مسعود احمد اعجاز نے NRI کالونی، اکبر باغ، مسیرا کالونی، ستیش نگر اور بابا صاحب امبیڈکر سوسائٹی سمیت مختلف مقامات پر پرچم کشائی انجام دی۔ ہر مقام پر فضا میں قومی ترانے کی دلکش دھنوں سے ماحول گونج رہا تھا اور عوام کا جوش و خروش انتہائی دیدنی تھا۔ جشن کی تقریبات میں مختلف علاقوں کے مکین معزز شخصیات اور سماجی و سیاسی قائدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مسعود احمد اعجاز نے اپنے خطاب میں کہا کہ آزادی کا سورج لاکھوں شہیدوں کی قربانیوں کے بعد طلوع ہوا ہے۔ انہوں نے تحریک آزادی میں مسلم علماء اور رہنماؤں کے علاوہ عوام کی تاریخی قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس پارٹی نے ہمیشہ ملک کی یکجہتی، جمہوریت اور آزادی کے تحفظ میں نمایاں کردار ادا کیا۔ انہوں نے نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ اتحاد و بھائی چارے کو فروغ دے اور ملک کی ترقی میں سرگرم کردار ادا کرے۔ جشن آزادی میں شریک اہم شخصیات میں ڈاکٹر ڈی راما کرشنا، رک ڈسپلنری کمیٹی، وپل گوڑ، ضلع یوتھ کانگریس صدر BK راما کرشنا، لونگا پرمود، نریندر سنگھ، عبود بن حمدان صدر بلاک کمیٹی، قدرت اللہ خان افسر، آصف الدین، اسد حمدان، محمد احمد سابق کارپوریٹر، جاوید الدین، MS سلیم، عبد الرحیم عرف چھوٹو، عدنان NRI کالونی ویلفیئر سوسائٹی، محمد عبد الصمد، ڈاکٹر عبد الحمید خان، محمد مجاہد خان، اکبر باغ یوتھ ویلفیئر سوسائٹی، حافظ علیم الدین اشاعتی، امام خطیب مسجد زینب، امجد خان، شیخ مقبول، پربھاکر یزواکاری، صدر بابا صاحب امبیڈکر سوسائٹی، شیخ لائق ستیش نگر سوسائٹی، محمد عبد المنیب، محمد ثقلین، محمد واسق، محمد شبیر اور شاہد علی کے علاوہ مشو پٹیل، شیخ اکبر و دیگر موجود تھے۔ ڈویژن 30 اور 31 میں کانگریس کے اہم قائدین نے جشن آزادی میں حصہ لیا۔ ڈویژن 30 کے قائدین محمد عبدالسمیع اور محمد عتیق کے علاوہ ڈویژن 31 کے انچارج محمد شفیع نے 19ویں یوم آزادی کے موقع پر جشن میں حصہ لیتے ہوئے کئی مقامات پر پرچم کشائی انجام دی۔ سمیع ہوٹل چوراہا CM روڈ پر محمد عبدالسمیع نے پرچم کشائی کی اور قومی ترانے پر ترنگے کو سلامی دی۔ بعد ازاں ڈویژن 30 میں ہی قائد کانگریس محمد عتیق کی قیادت میں جشن آزادی کا اہتمام کیا گیا اور پرچم کشائی انجام دی گئی۔ ڈویژن 30 میں محمد شفیع کی قیادت میں جشن آزادی میں مقامی افراد نے جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا اور قومی پرچم لہرایا۔ اسی طرح آٹو نگر کے نوجوانوں کی جانب سے قائم کی گئی عوام ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے بھی جشن آزادی کا اہتمام کیا گیا، جس میں کانگریسی قائدین نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور قومی پرچم لہرایا۔ محمد عبدالسمیع نے کہا کہ آزاد ملک ہندوستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں جمہوری و سیکولر اقدار کو اہمیت و فوقیت دی جاتی ہے۔ اس ملک کو ملی آزادی میں ہمارے اسلاف بالخصوص علماء کرام کا اہم ترین رول تھا، جن کی جانی و مالی قربانیوں نے ہمیں آزادی کی نعمت سے سرفراز کیا۔ اب ملک کی آزادی اور سیکولر و جمہوری دستور کچھ فرقہ پرست تنگ ذہن عناصر کو کھٹک رہا ہے، لیکن کانگریس پارٹی راہل گاندھی کی قیادت میں ملک کی گنگا جمنی تہذیب و دستور کے تحفظ کے لیے سرگرم ہو چکی ہے۔ انہوں نے برادران وطن بالخصوص مسلمانوں کو یوم آزادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کانگریس کو مستحکم کرنے کی اپیل کی اور تحریک آزادی کے شہداء کو دلی خراج عقیدت پیش کیا۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 19 یوم جشن آزادی کے موقع پر ڈویژن نمبر 30 میں CM روڈ سمیع ہوٹل کے پاس، ٹیلیفون کالونی سوسائٹی کے پاس اور چھوٹی کینال کھٹے کے پاس پرچم کشائی کی گئی۔ میں ڈویژن 30 کی عوام کو، تمام ہندوستانیوں کو آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ملک کی آزادی میں جانوں کی قربان کرنے والے علماء و اکابرین و قائدین، ان کی خدمات پر میں بھرپور خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور ایک بار تمام ہندوستانیوں کو آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور یہاں چھوٹی کینال کٹے پر جو پرچم کشائی کے لیے جو مہمان نوازی کی ہے، لوگا چھالپوشی گلپوشی کی ہے، میں ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ بیارس کی جانب سے مسجد صالحین آٹو نگر کے قریب پرچم کشائی انجام دی گئی۔ یوم آزادی کے موقع پر مقامی بیارس قائدین نے شاندار پیمانے پر جشن کا اہتمام کیا۔
इस प्रोग्राम में BRS के कायदीन नायब सदर सिटी BRS अब्दुल मतीन जुबली और सदर सिटी अकलीती सेल इमरान शहजाद के अलावा सीनियर कायद सनाउल्लाह खान ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की और कौमी परचम लहराते हुए कौमी तराने पर तिरंगे को सलामी दी। मुकामी अफराद ने इनका वालेहाना खैर मकदम किया और शाल पोशी व गुल पोशी की। इन कायदीन ने अवाम बिलखुसूस मुसलमानों और शहरान निज़ामाबाद को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद दी और कहा कि मुल्क में एक बार फिर बदअमनी व मुनाफरत के माहौल को परवान चढ़ाया जा रहा है। हर मुहिब वतन शहरी की अब जिम्मेदारी है कि मुल्क में अमन व अमान की बरकरारी को यकीनी बनाने में अपना मौसर किरदार अदा करे ताकि मुल्क की तरक्की व सालिमियत मुतासिर न हो। उन्होंने कहा कि BRS ने 10 साल आवाम की फलाह बहबूद के लिए बेशुमार काम अंजाम दिए और कांग्रेस हुकूमत चंद सालों में ही आवाम को नाउमीदी का शिकार बना रही है। उन्होंने आवाम से शऊर का मुजाहरा करने और सेकुलर ताकतों को इस्तेहकाम फराहम करने की ख्वाहिश की। इस जश्न में शरीक होने वालों में नायब सदर सिटी अकलीती सेल BRS अब्दुल बारी, इंचार्ज डिवीजन 30 BRS अब्दुल हफीज, इंचार्ज डिवीजन 31 मोहम्मद इरफान, इंचार्ज डिवीजन 55 मोहम्मद इम्तियाज, इंचार्ज डिवीजन 12 अब्दुल मजीद के अलावा BRS कायदीन मोहम्मद जैनू, मोहम्मद नईम और दीगर नौजवान व अहलान मोहल्ला की कसीर तादाद शामिल थी। यौम आज़ादी के मौके पर मदरसा इस्लाहुल बनात कंदाकुर्ती में नाजिम मदरसा मुफ्ती आबिद बेग खासमी ने कौमी परचम लहराया और कौमी तराने की धुन पर तिरंगे को सलामी दी। उन्होंने बिरादरान वतन बिलखसूस मुसलमानों को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद पेश की। इस जश्न आज़ादी तकरीब में डॉक्टर मिर्ज़ा मुकीम बेग, मोहम्मद जुबैर, मिर्ज़ा मुबीन बेग एमआईएम, मिर्ज़ा मुखीद बेग, मिर्ज़ा इदरीस बेग व दीगर मौजूद थे और तमामी जिम्मेदारान ने आमतुल मुस्लिमीन को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद पेश की।